बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक इंतहाई दिलखराश वाक़या शेयर करने लगा हूँ कि जड़ांवाले में एक लड़की किचन में जाती है और जाकर खाना पकाने के लिए तैयारी करती है और वहाँ पर गिर जाती है। जब गिर जाती है उसके घर वाले उसको फ़ौरन उठाते हैं और डॉक्टर के पास ले जाते हैं। डॉक्टर उसका मुआयना करता है और चेक करके कहता है कि घबराने वाली कोई बात नहीं है, बच्ची को थोड़ी सी कमज़ोरी हो गई है। वालिदैन परेशान हो गए कि क्या मामला बना। उन्होंने डॉक्टर ने ऐसे इंकशाफात किए और बताया, और वो इंकशाफात सुनकर उसके घर वाले बड़े परेशान हो जाते हैं और बच्ची को वहाँ से ले जाकर घर सारा कुछ पूछते हैं। बच्ची ने क्या क्या बताया उसके मुकम्मल तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ये जो वाक़या है 12 जनवरी का वाक़या है। एक फैमिली जो है जड़ांवाले में रहती है, उस फैमिली के सरबराह का नाम है नबील। नबील की बीवी का नाम है जाहिदा। नबील और ज़ादा को अल्लाह ताला ने एक बच्ची दी हुई थी। हम उस बच्ची का फर्जी नाम रख लेते हैं कमल। कमल जब 5 साल की थी उसके वालिद साहब जो बिनियामीन है वो फौत हो जाते हैं। अब ज़ादा जो है अकेली हो गई और बेवा हो गई। अब ज़ादा चूँकि यंग थी, जवान थी, उसने आगे शादी करने का फ़ैसला कर लिया। जब ज़ादा ने आगे शादी करने का फ़ैसला किया उस वक़्त बच्ची की उम्र 6 साल थी। ज़ादा ने जब शादी की उसके शौहर ने कहा कि मैंने बच्ची को साथ नहीं रखना, मैंने आपके साथ शादी की है, सिर्फ आपको रखूँगा। अब ज़्यादा परेशान होगी कि इस बच्ची का क्या बनेगा। ज़्यादा की एक चचाजाद बहन होती है जिसका नाम होता है गुलाम फातिमा। वो गुलाम फातिमा के पास जाती है और कहती है कि इस कमल को आप अपने पास रख लो, चूँकि मेरा आदमी इसको कबूल नहीं करता, इसलिए मैं इसको साथ नहीं रख सकती। अब गुलाम फातिमा जो उसके चचा की बेटी होती है वो कहती है कि मैं खुद गरीब हूँ, मैं इसको कैसे पालूंगी। वो कहती है कि आप इस तरह करें कि इसको किसी घर में मुलाजमा रखवा दें और ये वहाँ पर काम भी सीख जाएगी। अब गुलाम फातिमा इस बच्ची को लेकर रावलपिंडी चले जाती है। वहाँ पर एक बंगले में घरेलू मुलाजमा के तौर पर उसको नौकरी दिलवा देती है। उस बंगले की मालकन का नाम होता है सोलीना। सोलीना का जो खामद होता है शौहर, उसका नाम होता है अदील। अब ये जो गुलाम फातिमा है इस बच्ची को, कमल को, जब ये 6 साल की थी वह बंगले पर मुलाजमा रखवा देती है और 6,000 रुपया उसके साथ डील तय होती है। अब ये मालकन जो थी हर माह 6,000 रुपया जड़ांवाले में गुलाम फातिमा को भेज देती थी। ये सिलसिला कुछ 6-7 साल तक चलता रहा। अब हुआ ऐसा कि 8 माह तक जब भी गुलाम फातिमा फ़ोन करती ये बात ना करवाती थी। 8 माह इस बात को हो गए थे। गुलाम फातिमा बड़ी परेशान होगी कि ये मेरी बात क्यों नहीं कराती कमल के साथ, बच्ची के साथ। अब बच्ची जो थी ना वहाँ काम करते करते उसकी उम्र भी 13 साल हो गई थी। अब ये गुलाम फातिमा मजबूर होकर रावलपिंडी पहुंच जाती है उनके बंगले पर। जब बंगले पर पहुंचती है देखती है कि बच्ची घर नहीं होती। ये बड़ी परेशान हो जाती है और फिर मालकन सोलीना से कहती है कि मेरी बच्ची बताओ कहाँ है। वो कहती है कि वो किसी और घर पर गई हुई है, वहाँ शादी थी इसलिए वहाँ काम करने के लिए उसको भेज दिया था। अब गुलाम फातिमा कहती है सोलीना को कि उसको बुलवाओ। सोलीना कहती है कि शादी ख़त्म हो जाएगी, जब वो बच्ची को मैं ले आऊँगी फिर आपसे मिलवा दूँगी, आप इंतज़ार करें। वो खैर ज़िद करती है, कहती है नहीं मैंने अभी मिलना है, क्योंकि उसके ज़हन में कुछ चल रहा था कि शायद इन्होंने बच्ची को आगे पीछे कर दिया है। अब सोलीना उस बच्ची को जब मंगवा लेती है, ये गुलाम फातिमा बच्ची को लेती है और घर चले जाती है जड़ांवाला वापस। अब ये 12 जनवरी का वाक़या है कि लड़की किचन में काम कर रही होती है, रोटी बनाने के लिए, खाना बनाने के लिए जाती है, वहाँ गिर पड़ती है। जब गिर पड़ती है ये फौरी उठाते हैं, डॉक्टर के पास ले जाते हैं। डॉक्टर ने फिर बताया कि घबराने की कोई बात नहीं है, ये जो बच्ची है इसको कमज़ोरी हो गई है, इसको थोड़ा सा खिलाएं पिलाएं। वो बड़े परेशान हो गए कि ये क्या माजरा है। जब डॉक्टर ने बताया कि ये हामला हो चुकी है, हामला है, और उसके वालिदैन बड़े परेशान हो जाते हैं और लड़की को घर ले आते हैं। जब लड़की को घर ले आते हैं, आकर सारा कुछ उससे पूछते हैं तो वो लड़की इंकशाफत करती है कि जो हमारा मालिक था वो सारा ये काम मेरे साथ करता रहा
اور مجھے سونے والی دوائی دیتا اور گولیاں دیتا، اور پھر اس کے بعد میرے ساتھ یہ زیادتی مبینہ طور پر کرتا۔ جب یہ باتیں والدہ نے سنی، انہوں نے غلام فاطمہ نے اس کو فوراً لیا اور راولپنڈی واپس چلے جاتی ہے، اور 13 جنوری کو صادق آباد تھانہ کے ایس ایچ او سے ملتی ہے اور مل کر اس کو ساری بات بتا دیتی ہے۔ جب ساری باتیں کی اور اس کے بھی ہوش اڑ گئے کہ ایک گھریلو ملازمہ کے ساتھ اس طرح کا واقعہ پیش آیا، اور انہوں نے ایک ایف آئی آر درج کی، اور اس ایف آئی آر میں جو غلام فاطمہ نے نام لکھائے سولینا اور عدیل کا لکھایا۔ اس کے بعد بیٹی نے پھر انکشاف کیا کہ جو ان کے گھر ایک ملازم ہے جس کا نام وہاب ہے، وہ بھی میرے ساتھ جنسی زیادتی مبینہ طور پر کرتا رہا۔ پھر اس ایف آئی آر میں وہاب کا نام بھی لکھ لیا گیا، اور اس کے بعد پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے عدیل اور وہاب کو پکڑ لیا۔ اب پولیس اس بات پر سوچ رہی ہے اور تحقیقات کر رہی ہے آیا کہ وہ سولینا جو مالکن تھی عدیل کی بیوی، وہ بھی خود اس میں ملوث تھی یا نہیں، کیونکہ اس نے 6-7 ماہ اس غلام فاطمہ کے ساتھ کنول کی بات نہیں کروائی تھی، جس کی وجہ سے اس پر بھی شک جا رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ یہ ملوث ہو۔ لیکن یہ فیصلہ پولیس کرے گی کہ وہ بھی اس میں شامل تھی یا اس کو نہیں پتہ تھا، وہ مجبور تھی قدرتی طور پر، وہ کنول کی غلام فاطمہ سے بات نہ کروا سکی۔ یہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ تھا۔ اب عدیل کا یہ موقف ہے، جو سولینا کا شوہر ہے، بنگلے کا مالک، وہ کہتا ہے کہ اس میں شامل نہیں ہوں، صرف یہ سارا کام جو ہے، کارروائی جو ہے کی ہے عبدالوہاب نے، وہ سارا ملبہ جو ہے وہ عبدالوہاب پر ڈال رہا ہے۔ اب لڑکی کا میڈیکل اور ڈی این اے ٹیسٹ ہوگا، اور وہ نمونے جو ہیں ٹیسٹ کے لیے بھجوا دیے گئے ہیں۔ اس کے بعد جب یہ رپورٹیں آئیں گی، اس کے بعد پتہ چلے گا اس میں کون قصوروار ہے، آیا عدیل یا عبدالوہاب جو ان کا ذاتی ملازم ہے۔ اور اس بنگلے کی مالکن جو سولینا ہے، اس پر بھی پولیس تحقیقات کر رہی ہے کہ یہ خود بھی اس میں شامل ہے یا نہیں۔ یہ تھا آج کا ایک دل خراش واقعہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ بڑا ہی پریشان کن واقعہ تھا کہ ایک چھوٹی سی بچی جو 5 سال کی تھی بنگلے پر گئی کام کرنے، اور 13 سال کی ہوگی، اور وہاں اس کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا۔ بہت ہی دردناک واقعہ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ میرا ایک دوسرا چینل ہے جو پنجابی زبان میں ہے، وہ مونیٹائز ہے، اس کا نام ہے منشا جی ولاگ۔ وہ میں پنجابی میں اس پر ویڈیو بناتا ہوں۔ یہ میرا منشا جی اردو یہ دوسرا چینل ہے جو میں اردو میں ویڈیو بناتا ہوں۔ اگر آپ پنجابی میں میری ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور اس کو بھی سبسکرائب کر دیں، کیونکہ جب تک آپ کی سپورٹ نہیں ہوگی بندہ یوٹیوب پر کامیاب نہیں ہو سکتا۔ یہ آپ کی محبتیں ہیں، اور محبتیں ایک دوسرے سے بانٹنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔